बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, हुब्बुल कुरान के साथ एक बार फिर आपका मेज़बान अनीक अहमद हाजिर है। ख़वातीन व हज़रात, ये प्रोग्राम जैसा कि आप जानते हैं कि ऐसा प्रोग्राम जिसमें हम बात करते हैं इस अहद के नाबिगा बच्चों से, ये बच्चे जो कुरानी कंप्यूटर्स हैं, जिनसे आप कुरान करीम के ताल्लुक़ से कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और अपने इल्म में इजाफा कर सकते हैं। ख़वातीन व हज़रात, आपकी कॉल्स आती हैं और इन बच्चों के पास जाती हैं और इन कॉल्स को हम ज़्यादा से ज़्यादा लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन वक्त हमारा बहुत महदूद है। आगाज़ में सिर्फ मैं इतना अर्ज़ करूँगा कि कुरान करीम का इरशाद है कि लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअम मुतसद्दिअम मिन ख़श्यतिल्लाह, कि अगर हम कुरान करीम को पहाड़ों पर नाजिल करते तो क्या होता है? ये होता है कि ये कुरान करीम अगर पहाड़ों पर नाजिल किया जाता तो वह अल्लाह की खशियत से रेज़ा रेज़ा हो जाते। इक़बाल ने फरमाया था कि वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तुम ख्वार हुए तारिक कुरान होकर। कुरान छोड़ने के बाद सिर्फ आदमी को शिकस्त का सामना करना पड़ता है। कुरान करीम कामयाबी की कुंजी है। ख़वातीन व हज़रात, तारुफ मोहतरम मुफ्ती शुएब साहब, इन बच्चों के ट्रेनर, इन बच्चों के उस्ताद तशरीफ़ फरमाए। मोहम्मद बिलाल साहब, ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान में इन्होंने हालिया एक मुकाबला जीता है और अब ये जा रहे हैं हुकूमत सऊदी अरब की खुसूसी दावत पर खुसूसी मेहमान की हैसियत से। और हमारे प्रोग्राम के एक पुराने और ज़बरदस्त नौजवान एहसन रज़ा, हम प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और पहला सवाल मैं रखूँगा बिलाल के सामने। और ख़वातीन व हज़रात, हमारे नंबर आ रहे हैं आपके सामने, आप कॉल कीजिए, कोई भी सवाल आपके जहन में हो इन बच्चों से ज़रूर पूछिए। बिलाल, कुरान करीम की एक आयत है कि सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम, ये कुरान करीम की किस सूरत में है और किस सिपारे में है और इसके बाद कौन सी आयत है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मंजिल नंबर 5। मंजिल नंबर 5 में 4 पारे, 856 आयात, 72 रुकू, 71 सफ़े और 11 सूरतें हैं। मंजिल में 10 सूरत मक्की और 1 सूरत मदनी है। पारा नंबर 23। पारा नंबर 23 में 163 आया, 17 रुकू, 18 सफ़े और 4 सूरतें हैं। इस पारे में 4 सूरत मक्की है। सूरत यासीन मक्किया, सूरत यासीन मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। इस सूरत में 83 आयात, 5 रुकू, 3100 कलिमा, 12,935 हरूफ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 58। सलामुन कौलन मिर रब्बिर रहीम वम्ताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून अलम अअहद इलैकुम या बनी आदम अल्ला ताबुदुश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। शाबाश शाबाश बिलाल। अच्छा, यहां पर मुफ्ती साहब, इससे पहले कि कॉल हम लें, आपकी खिदमत में ये सवाल है कि यहाँ पर जो सलाम का लफ्ज़ आया है, हम देखते हैं कई जगह सलाम का लफ्ज़ कुरान करीम में आया है, तो सलाम के लफ्ज़ को ज़रा सा आप उसकी वजाहत कीजिए। इसमें अनीक भाई, एक बात यह है कि ये सूरह यासीन की आयत है और आप जानते हैं कि कुरान पाक में सूरह यासीन की अहमियत कितनी है, और फिर इस आयत को सूरह यासीन का दिल कहा गया है। सूरह यासीन का दिल कहा गया है। अच्छा, सलाम के लफ्ज़ को मैं चाह रहा हूँ कि खोलें आप, लेकिन एक कॉल एक ले लेते हैं, उसके बाद दोनों चीज़ें आपसे पूछूंगा मैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। कौन साहब, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं राहिल बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। जी राहिल साहब, क्या सवाल है? मेरा एक सवाल है बिलाल, माशाल्लाह पहले तो शो मतलब बहुत अच्छा है आपका। अल्हम्दुलिल्लाह। इस वक्त लोग जो है ना फिल्में और टीवी टाइम पास कर रहे होते हैं, तो अगर ये शो देखेंगे उनको बहुत सारी मालूमात हासिल होगी। यकीनन, बच्चे ने बहुत अच्छा मतलब अभी किरत किया है। आज मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल की कुरान पाक की सबसे छोटी और सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? सबसे छोटी और सबसे बड़ी सूरत कौन सी है? जी ठीक है। और दूसरा सवाल? दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो कुरान पाक की मतलब कौन सी वो सूरा है जिसकी हर आयत में लफ्ज अल्लाह आता है? अच्छा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये दोनों सवाल और सलाम का लफ्ज, ये तीनों चीजें हम आपसे दरियाफ्त करेंगे मुफ्ती साहब ब्रेक से वापस आने के बाद। ख़वातीन हज़रात, इस वक्त जाना है ब्रेक की जानिब, आ रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک خواتین و حضرات، حب القرآن میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ خواتین و حضرات، جو سوال آیا تھا، بلکہ سوالات آئے تھے، وہ رکھتا ہوں میں اپنے ان معزز بچوں کے سامنے۔ بلال، پہلا سوال یہ آیا تھا کہ قرآن کریم کی سب سے چھوٹی سورت اور سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ ارشاد فرمائیے۔ سب سے بڑی سورت سورۃ البقرہ ہے اور سب سے چھوٹی سورت سورۃ الکوثر ہے۔ کوثر۔ بہت آسان سوال، سمپل سوال، یہ تو اتنا آسان تھا کہ مجھے ہی معلوم تھا۔ اچھا، ایسا دوسرا سوال تھا کہ اللہ کا لفظ قرآن کریم میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ پورے قرآن پاک میں لفظ اللہ 2697 مرتبہ ہے، اچھا، اور زبر کے ساتھ اللہ 592 مرتبہ ہے، پیش کے ساتھ اللہ 980 مرتبہ ہے، اور زیر کے ساتھ اللہ 1125 مرتبہ ہے۔ اور سورۃ المجادلہ وہ واحد سورت ہے جس کی ہر آیت میں لفظ اللہ آیا ہے، اور کل 29 صورتوں میں لفظ اللہ آیا، باقی نہیں آیا، باقی تمام صورتوں میں آیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، زیر زبر پیش سب آپ نے بیان کر دیے یہاں پر۔ مفتی صاحب، سلام کی بات ہو رہی تھی، سلام قولا من رب الرحیم۔ اچھا، ہمیں سلام کا لفظ کئی جگہ آیا ہے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام۔ سلام کا لفظ کے کیا معنی ہیں، کیا اس کی تفاصیل ہیں؟ اس میں ایک بات یہ ہے کہ سلام کا جو لفظ ہے یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، صفاتی نام ہے، اور سلامتی دینا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سلامتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان کو بھی مسلم کہا جاتا ہے کہ مسلمان سلامتی والا ہوتا سلامتی ہے، کا اور امن دینے والا ہوتا ہے، اور وہ علامت ہوتا ہے، علامت ہوتا ہے۔ آپ کی اجازت ہوتے کال لے لیں؟ جی، السلام علیکم۔ ہیلو۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کون کہاں سے بول رہا ہے؟ جی، میں صوبیہ بات کر رہی ہوں، کراچی سے۔ جی صوبیہ۔ جی، مجھے آپ کا شو بہت اچھا لگتا ہے، اس سے بچوں میں ایجوکیشن آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری کوششوں کو قبول فرمائے۔ آپ کا سوال آمین۔ کس بچے سے سوال ہے؟ آپ کا کیا سوال ہے؟ جی، میں احسن سے سوال کرنا چاہتی ہوں۔ اچھا جی، یہ قرآن پاک کی سورہ 8 اچھا، کی آیت نمبر 50 پڑھ کر سنائیں۔ اچھا، قرآن کریم کی سورت نمبر 8 آیت نمبر 50 ایسا؟ جی جی ایسا جی، پڑھ رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورہ انفال آیت نمبر 50۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ۔ بہت بہت کمال، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ احسن۔ اچھا، سلام پر بات ہو رہی تھی، آپ نے سلامتی کی بات کی، اور سلامتی کی آج اس ملک کو، اس شہر کو ویسے بہت ضرورت ہے۔ اس میں انیق بھائی ایک بات یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان کا معنی ہے سلامتی والا۔ آج کل مسلمانوں کو جو اب جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ اس دور میں سلامتی کی، امن کی ضرورت ہے، اور ہمارا ایک نام مسلمان ہے، دوسرا نام ہمارا مومن ہے، اور مومن کا لفظ امن سے نکلا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے کہ ہوا سماکم المسلمین۔ جی ہاں، ہوا سماکم المسلمین، کہ اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھ دیا ہے۔ اور یہ سلامتی اور سلام، جیسے ہم ایک دوسرے کو ملتے ہیں، سلام کرتے ہیں، تو ایک سے ملتے وقت بھی ہم سلامتی دے رہے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے مفتی صاحب، بہت شکریہ آپ کا، بلال آپ کا بہت شکریہ، اور احسن رضا آپ کا بڑا ممنون۔ مفتی صاحب، آپ نے بہت اچھی بات کی کہ سلامتی کا ذکر قرآن کریم میں ہے، اور سلام اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام۔ خدا سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مملکت کو سلامتی، اور خاص طور پر اس شہر کو جہاں سے پروگرام ہم کر رہے ہیں، کراچی کو، سلامتی سے نوازے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس دعا میں آپ سب شریک ہوں، اور آمین کی آواز زور سے آئے۔ کل تک کے لیے اپنے میزبان انیق احمد کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔